अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है 29वें पारे की सूरतुल मुरसलात का जो है आज हम इंशाल्लाह दूसरा लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े हैं आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट लाम ज़ीर ली, या वाव ज़बर यौ, ली यौ, मीम लाम ज़ीर मिल, ली यौ मिल, फास और ज़बर फास, लाम ज़ीर ली। यहाँ पर लाम को हम साकिन करेंगे तो इसका साउंड क्योंकि आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है, यहाँ पर हम स्टॉप करेंगे तो ली यौ मिल फसल फसल, ठीक है। लाम का हमने हल्का सा साउंड निकालना है, इसको हमने साकिन कर देना है, ठीक है। लियौमिल फस्ल। नेक्स्ट वाव ज़बर व, मीम अलिफ ज़बर मद मा, वमा, हमज़ा दाल ज़बर अद, रा खड़ी ज़बर रा, अद रा, काफ ज़बर का, वमा अदराका, मीम अलिफ ज़बर मा, या वाव ज़बर यौ, मा यौ, मीम लाम पेशमुल, मा यौमुल, फास और ज़बर फास, लाम ज़ीर ली। यहाँ पर भी आयत कंप्लीट हो रही है, हमने लाम को साकिन करना है वक़्फ़ की सूरत में, ठीक है। वमा अदराका मा यौमुल फ़स्ल। नेक्स्ट वाव या ज़बर वई, लाम या टू पेश लुई, वई लुई, या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा, हमज़ा ज़ीर ई, ज़ाल लाम टू ज़िर ज़िल, वैलुन यौमइज़िल, लाम लाम ज़ीर लिल, मीम पेशमो, लिलमो, काफ ज़ाल ज़बर कज़, ज़ाल ज़िर ज़ी, लिलमुकज़्ज़ी, बा या ज़िर बी, लिलमुकज़्ज़िबीन। यहाँ पर भी नून को साकिन करेंगे, ठीक है। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन। नेक्स्ट हमज़ा ज़बर आ, लाम मीम ज़बर लम, अलम, नून हा पेश नोह, लाम ज़िर ली, नोहली, काफ लाम ज़ेर किल, अलम नोहली किल, हमज़ा वाव ज़बर अव, वाव ज़बर वा, अव्व, लाम या ज़िर ली, अलम नोहलिकिल अव्वलीन। यहाँ पर भी नून को साकिन करना है, ठीक है, अव्वलीन। नेक्स्ट ता मीम पेश तुम, मीम ज़बर मा, तुम्मा, नून ता पेश नुत, बा ज़िर बी, नुतबी, आइन पेश उ, हा पेश हु, नुतबिउहु, मीम लाम पेश मुल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नुतबिउहुमुल आ, खा ज़िर खी, रा या ज़िर री, आखिरीन। यहाँ पर भी नून को साकिन करेंगे, ठीक है। तुम्मा नुतबिउहुमुल आखिरीन। नेक्स्ट काफ ज़बर का, ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, कज़ा, लाम ज़िर ली, कज़ाली, काफ ज़बर का, कज़ालिका, नून फा ज़बर नफ, आइन ज़बर आ, नफ़आ, लाम पेश लो, कज़ालिका नफ़अलु, बा लाम ज़िर बिल, मीम जीम पेश मुज, बिल मुज, रा ज़िर री, मीम या ज़िर मी, बिल मुजरिमीन। यहाँ पर भी नून को साकिन, आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है, तो नून को साकिन करेंगे। कज़ालिक नफ़अलु बिल मुजरिमीन। नेक्स्ट वाव या ज़बर वई, लाम या टू पेश लुई, वई लुई, या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा, हमज़ा ज़ीर ई, ज़ाल लाम टू ज़िर ज़िल, वैलुन यौमइज़िल, लाम लाम ज़ीर लिल, मीम पेश मो, लिलमो, काफ ज़ाल ज़बर कज़, ज़ाल ज़िर ज़ी, कज़्ज़ी, बा या ज़िर बी, लिलमुकज़्ज़िबीन। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन। नेक्स्ट हमज़ा ज़बर आ, लाम मीम ज़बर लम, अलम,
نون خا زبر نخ، لام قاف پیش لگ، علم نخلق، کاف میم پیش کم، علم نخلقکم، میم میم زیر میم. اچھا یہاں پر یہ جو کاف ہے اس کو بھی ہم نے نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. ہم نے لام اور باریک کاف کو جو ہے آپس میں جوائن کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر کاف اور میم کو، یہ جو میم ساکن ہے اس کو ہم نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پر میم اور میم تشدید سین والے میم کے ساتھ ہم نے اس میم کو جوائن کر دینا ہے، ٹھیک ہے. علم نخلقکم میم، میم الف زبر مد ما، میم ما، حمزہ میم ٹو زیر ام، میم زبر ما، میم ما ام ما، ہا یا زیر ہی، نون ٹو زیر نین، لیکن یہاں پر بھی ہم نے نون کو ساکن کرنا ہے، ٹھیک ہے. میم ماء مہین، علم نخلقکم من ماء مہین، ٹھیک ہے. نیکسٹ فا زبر فا، جیم زبر جا، فجا، عین لام زبر عل، فجعل، نون کھڑی زبر نا، ہا پیش ہو، فجعلناہ، فا یا زیر فی، قاف زبر قا، را الف زبر را، قرا، را میم ٹو زیر رم، قرارم، میم زبر ما، کاف یا زیر کی، قرارم مکین. یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے، ٹھیک ہے. قرارم مکین. نیکسٹ حمزہ زیر ای، لام کھڑی زبر لا، ایلا، قاف زبر قا، دال زبر دا، ایلا قدا، را میم ٹو زیر رم، ایلا قدرم، میم عین زبر مع، لام واو پیش لو، ایلا قدرم معلوم، ٹھیک ہے. یہاں پر بھی ہم نے میم کو ساکن کر دینا ہے، صحیح ہے. ایلا قدرم معلوم. نیکسٹ فا زبر فا، قاف زبر قا، فاق، دال را زبر در، فقدر، نون الف زبر نا، فقدرنا، فا زبر فا، نون عین زیر نیع، فنیع، میم لام زبر مل، قاف کھڑی زبر قا، فنعم القا، دال زیر دی، را واو پیش رو، فنعم القادرون. تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، جتنا ہم نے پڑھے ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں، نیکسٹ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیوم الفصل، وما أدراك ما يوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين، ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين، ويل يومئذ للمكذبين، ألم نخلقكم من ماء مهين، فجعلناه في قرار مكين، إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون. تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ یہاں سے آگے ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.